अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम 6th क्लास की उर्दू का कवायद व इंशा परदाजी और मारूजी सवालात करेंगे। सबसे पहले हर्फ पढ़ेंगे। हर्फ कहते हैं मुफरद आवाज़ को, हर्फ कहते हैं मसलन अलिफ, बे, सीन, स्वाद, ऐन, काफ वगैरह। लफ्ज़ मुफरद आवाज़ों यानी हरूफ के मजमूए को लफ्ज़ कहते हैं, मसलन खुदा, रसूल, इल्म वगैरह। जुमला ग्रामर की ज़बान में लफ्ज़ों का ऐसा मजमूआ जिससे कोई बात पूरी तरह समझ में आ जाए जुमला कहलाता है। मसलन अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद खातमुन नबीयीन अल्लाह के आखिरी रसूल हैं, सच निजात का ज़रिया है। कलमा वो अल्फाज जिसके कुछ मानी हो कलमा कहलाते हैं, यानी कलमा बामानी लफ्ज़ होते हैं, मसलन पानी, रोटी, मैला, बात, सौदा वगैरह कलमे हैं। महमिल वो अल्फाज जिनके मानी कुछ नहीं होते बल्कि बामानी लफ्ज़ों के साथ बात में ज़ोर या खूबसूरती पैदा करने के लिए बोले जाते हैं, महमिल कहलाते हैं। यानी महमिल बेमानी लफ्ज़ होते हैं, मसलन वानी, वोटी, कुचैला, चीट, सल्फ वगैरह। आगे हम कलमे की अक़साम करेंगे। कलमे की 3 अक़साम हैं, इसम, फ़ेल, हर्फ। नंबर 1 इसम, इसके मानी है नाम, किसी चीज़, शख्स या जगह के नाम को इसम कहते हैं, मसलन कुर्सी, खालिद, लाहौर, बाग, फूल वगैरह। फ़ेल के मानी है वो काम जिसमें किसी काम का करना, होना या सहना के लिहाज से पाया जाए, मसलन आया है, आएगा वगैरह फ़ेल कहलाता है। नंबर 3 हर्फ। हर्फ वो कलमा है जो ना तो किसी चीज़ का नाम हो और ना काम करने या होने के मानी दे, बल्कि वो इसम और फ़ेल से मिलकर अपने मानी ज़ाहिर करे, मसलन के, की, को, पर, में, से, या, तक वगैरह। इसके बाद स्टूडेंट्स इसम की अक़साम करेंगे। इसम की 3 अक़साम है, जामिद, मस्तर, मश्तक। सबसे पहले जामिद करेंगे। जामिद के मानी है ठोस या जमा हुआ। वो इसम है जो ना खुद किसी इसम से बना हो और ना इससे कोई इसम और इसम बन सके, मसलन किताब, कुर्सी, मेज़, कलम, दवात वगैरह। इसके बाद मस्तर करेंगे। मस्तर के मानी है निकलने की जगह। ये वो इसम है जो ख़ुद तो किसी इसम से ना बना हो लेकिन इससे मुकर्ररा कायदों के मुताबिक कई नए अल्फाज बन सकें, मसलन खेलना, पढ़ना, लिखना, डरना, चलना वगैरह। मस्तर की निशानी क्या होती है? उर्दू मस्तरों के आखिर में हमेशा ना आता है, जैसा कि ऊपर की मिसालों से ज़ाहिर होता है, लेकिन बाज़ इसम ऐसे भी हैं जिनके आखिर में ना होता है लेकिन वो मस्तर नहीं होते, मसलन नाना, बिछोना, गन्ना वगैरह। इसके बाद मश्तक करेंगे। मश्तक के मानी है निकला हुआ। ये वो इसम है जो किसी मस्तर से निकला हुआ, मसलन पढ़ना से पढ़ाई, लिखना से लिखने वाला, डरना से डरावा और जाना से जाने वाला वगैरह। इसम की अक़साम अब हम मानी के लिहाज से करेंगे, जो कि 2 हैं, इसम नकरा, इसम मारफा। नंबर 1 इसम नकरा। इसम नकरा वो इसम है जो किसी ख़ास शख्स, जगह या चीज़ का नाम ना हो बल्कि आम चीज़ों के लिए बोला जाए, इसे इसमें आम भी कहते हैं, मसलन आदमी, शहर, दरिया, ज़बान, पहाड़ वगैरह। इसके बाद इसम मारफा करेंगे। इसम मारफा वो इसम है जो किसी ख़ास शख्स, जगह या चीज़ का नाम हो, इसे इसमें ख़ास भी कहते हैं, मसलन महमूद, लाहौर, रावी, उर्दू, हिमालय वगैरह। इंग्लिश में स्टूडेंट्स आप इसको कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन के नाम से पढ़ते हैं। इसके बाद अब हम इसम मारफा की अक़साम करेंगे। इसम मारफा की अक़साम इसम अलम, इसम ज़मीर, इसम इशारा, इसम मौसूल। इसम अलम करेंगे। अलम के मानी अलामत या निशान के हैं। चूँकि हम अशख़ास को इनके नामों के ज़रिए पहचानते हैं, इसलिए इसमें अलम हम सिर्फ़ इन इसमों को कहते हैं जो अशख़ास की पहचान के लिए अलामत का काम देते हैं, मसलन हुसैन, अहमद, नासिर अली वगैरह। जी आगे इसम अलम की अक़साम करेंगे। ख़िताब, लक़ब, तख़ल्लुस, कुनियत, उर्फ़ वगैरह। नंबर 1 ख़िताब वो एज़ाज़ी नाम है जो किसी शख्स की खिदमात के एतराफ़ में हुकूमत या कौम की तरफ से दिया जाए, मसलन शम्सुल उलमा, खान बहादुर, सर, कायद-ए-आज़म, रुस्तम ज़मान वगैरह। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से ख़िताबात की बजाय एज़ाज़ात दिए जाते हैं, मसलन निशान हैदर, हिलाल जुर्रत, सितारे ख़िदमत, सितारे पाकिस्तान वगैरह। शम्सुल उलमा मौलवी नज़ीर अहमद ने इस्लाही नावल लिखे। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के बानी थे। रुस्तम ज़मान गामा एक नामवर पहलवान था। नंबर 2 करेंगे लक़ब।
وہ خاص نام جو کسی خاص خوبی کی وجہ سے مشہور ہو جائے اسے لقب کہتے ہیں۔ مثلاً حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر خدا سے ہم کلام ہونے کی وجہ سے کلیم اللہ کہلائے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے خدا کی راہ میں ذبح ہونا قبول کر لیا تھا، اس لیے وہ ذبیح اللہ کہلائے۔ اسی طرح خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، سید الشہداء حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور داتا گنج بخش حضرت سید علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کا لقب ہے۔ نمبر 3، تخلص وہ مختصر نام ہے جو شاعر اپنے اصلی نام کی بجائے شعروں میں استعمال کرتے ہیں۔ مثلاً اسد اللہ خان غالب، مولانا الطاف حسین حالی، مولانا محمد حسین آزاد۔ ان میں غالب، حالی اور آزاد کیا ہیں؟ تخلص ہیں۔ اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، بہت جی خوش ہوا حالی سے مل کر۔ کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور ابھی کچھ لوگ باقی ہیں جہاں میں۔ جی اسٹوڈنٹس، اب کنیت کریں گے وہ نام ہے جو باپ، بیٹے، ماں، بیٹی یا کسی اور تعلق کی وجہ سے پکارا جائے۔ مثلاً حضرت ابو طالب کے بیٹے کا نام طالب تھا، آپ بیٹے کی وجہ سے ابو طالب یعنی طالب کا باپ کہلائے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا نام مریم علیہ السلام تھا، اس لیے آپ ابن مریم کہلائے۔ اسی طرح ابن خطاب، خطاب کا بیٹا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ہے۔ ام سلمہ اور ام حبیبہ بھی کنیت ہیں۔ ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی۔ اس کے بعد 5ویں قسم ہے عرف، وہ نام ہے جو اصلی نام کی جگہ محبت یا حقارت کی وجہ سے مشہور ہو جائے۔ مثلاً فتح الدین کو پیار یا حقارت کی وجہ سے فقیر کالے خان، کلن اور فخر الدین کو فخرو کہہ دیا جاتا ہے۔ یہ تمام عرف ہیں۔ اسی طرح گاما، غلام محمد اور ماجہ معراج دین کا عرف ہے۔ اسم ضمیر کی حالتیں: ضمیر غائب، ضمیر حاضر یا مخاطب، ضمیر متکلم۔ نمبر 1، ضمیر غائب۔ ضمیر غائب اس اسم کی جگہ لائی جاتی ہے جس کا ذکر ہو رہا ہو لیکن وہ خود حاضر نہ ہو۔ ضمیر غائب میں واحد کے لیے وہ اور اس اور جمع کے لیے وہ اور ان کا استعمال ہوتے ہیں۔ نمبر 2، ضمیر حاضر یا مخاطب۔ ضمیر حاضر ایسے شخص کے لیے استعمال ہوتی ہے جو حاضر ہو اور اس سے مخاطب ہو کر بات چیت کی جا رہی ہو۔ اس ضمیر میں واحد کی صورت میں تو اور جمع کی صورت میں تم یا آپ استعمال ہوتا ہے۔ ضمیر متکلم ایسے شخص کی جگہ استعمال ہوتی ہے جو خود گفتگو کر رہا ہو، اس میں واحد کے لیے میں اور جمع کے لیے ہم استعمال ہوتا ہے۔ ضمیر کی ان صورتوں کو صیغے بھی کہا جاتا ہے۔ ان صیغوں کو ترتیب سے لکھنے کو گردان بھی کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہم کریں گے فعل، فاعل، مفعول۔ فعل کے بارے میں پڑھیں گے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ فعل گرامر کی زبان میں وہ کلمہ جو کسی کام کا کرنا یا ہونا زمانے یا وقت کے ساتھ ظاہر کرے فعل کہلاتا ہے۔ مثلاً خالد نے آم کھایا، زاہدہ کتاب پڑھتی ہے، اصغر خط لکھے گا۔ ان مثالوں میں کھایا، پڑھتی ہے اور لکھے گا فعل ہیں۔ فعل یعنی کام ہے۔ فاعل کام کرنے والے کو فاعل کہتے ہیں۔ مثلاً اوپر کی مثالوں میں خالد، زاہدہ اور اصغر مفعول ہیں، جو کام کر رہے ہیں انہیں ہم فاعل کہتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے مفعول۔ جس شخص یا چیز پر کام کا اثر پڑے یا جس پر کام واقع ہو اسے مفعول کہتے ہیں۔ مثلاً اوپر کی مثالوں میں آم، کتاب اور خط مفعول ہیں۔ جی اسٹوڈنٹس، اب ہم فعل کی اقسام زمانے کے لحاظ سے کریں گے۔ پہلے معنی کے لحاظ سے کی تھی، ماضی، حال اور مستقبل۔ نمبر 1، ماضی۔ ماضی وہ فعل ہے جس میں کام کا کرنا یا ہونا گزرے ہوئے زمانے میں پایا جائے۔ مثلاً اشرف نے خط لکھا، اسلم بازار گیا وغیرہ۔ وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی، عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی۔ نمبر 2 کریں گے حال۔ فعل حال وہ فعل ہے جس میں کسی کام کا کرنا یا ہونا موجودہ زمانے میں پایا جائے۔ مثلاً اشرف خط لکھتا ہے، اسلم بازار جاتا ہے وغیرہ۔ مستقبل کسے کہتے ہیں؟ فعل مستقبل وہ فعل ہے جس میں کسی کام کا کرنا یا ہونا آنے والے زمانے میں پایا جائے۔ مثلاً اشرف خط لکھے گا، اسلم بازار جائے گا وغیرہ۔